بس کسی نے کرے تھے جھوٹا دنا ڈائیے بس اپنے وزیر آؤ گا اور خواجہ آؤ گا تو اس مہمائی کے دربار میں بلاتے کہ میاں رانی تیرے پاون نوراترے ابھی گئے تیرے بھکتوں نے تیری پاون جوتی تیرے دربار میں تیرے بھکتوں نے لگائی ہے تو آئیے کس پرکار وہ بھگت چند اس ماتا رانی کے دربار میں بلاتے ہیں ایک بھجن کے ماتم سے تو انہیں کس پرکار کا سکھا لکھا بھائی हमारे जागरण में आइए हमारे जागरण में आइए मन तेरी ज्योत जगाई ساتھ بنایا تیتی مائی میٹھی میٹھی تالیوں کے ساتھ میں خلم سے نہ دیکھو تائی آمین بابا گھار اپنے دیو ایم ہاں جو تی کے رہے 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 ایم ہارے جاگرن میں آئیے مارے جاگرن میں آئیے میں تیر جو جگہ دیری सीताराम जी बराड़खेड़ा से हरियाणा के बहुत ही जाने माने सुपर डुपर ओल्ड एंड गोल्ड कलाकार अपने छोटे भाई को अपने शिष्य के समान अपने भाई को 111 रुपए समान समान करते हैं मेरे भाई का चरणों में प्रणाम करते हैं मेरे भाई को तो किस प्रकार पहले नंबर पर कभी भी कैसे सागर बारिर मैया भक्तों ने सजाया सागर बारिर मैया भक्तों ने सजाया और सुंदर सागर बारिर मैया भक्तों ने सजाया सुंदर सागर बारिर मैया भक्तों ने सजाया सरदार से भक्तों ने मैया फूलों का हार पहनाया सरदार से भक्तों ने फूलों का हार पहनाया सुंदर सागर बारिर मैया I'm gonna make it right.
لكن هناك We'll be right back.
खुली सच्चे दरबार की अगर भजन